أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم الوحدۃ الرابعہ چوتھا یونٹ ہے الحیات الیومیہ روزمرہ کی زندگی الدرس الثانی والثلاثون 32واں سبق التدریب الرابع چوتھی مشق تبادل السؤال والجواب مع زمیلک سوال اور جواب کا تبادلہ کریں اپنے ساتھی کے ساتھ کما فی المثال جیسا کہ مثال میں ہے المثال الاول پہلی مثال طالب الاول پہلا اسٹوڈنٹ ماذا ستکنس آپ کیا صاف کرو گے سأکنس غرفۃ الجلوس میں لیونگ روم سویپ کروں گا یکنسو سے ہم نے بنایا ستکنسو یکنسو ہی از سویپنگ وہ جھاڑو لگا رہا ہے ستکنسو آپ جھاڑو لگاؤ گے سأکنسو میں جھاڑو لگاؤں گا یہ سفر عائشہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ فرسٹ ہیں سمیرہ آپ سیکنڈ ہیں اسٹارٹ کرنے سے اوکے، ماذا ستسکن ستکنسو ستکنسو ماذا سمیرہ سأكنس غرفة الجلوس. نیکسٹ ماذا یغسل ماذا ستغسل ماذا ستغسل سأغسل الملابس. ماذا نیکسٹ کیسے ہوگا؟ ماذا ستکوی ماذا ستکوی سأكوي الملابس. ماذا ستصلی ٹھیک ہے سأصلي الفجر. ماذا سیقرأ ستقرأ سأقرأ القرآن. ستقرأ ماذا ستقرأ سأقرأ القرآن. ماذا ستشاهد ستشاهد سأشاهد التلفاز. ماذا ستغسل سأغسل الأطباق. جملوں کا خلاصہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے، اس کو پڑھنا ہے اور ترجمہ کرنا ہے مسٹر خان جی سر۔ ان جملوں کو پڑھیں اور ترجمہ کریں اقرأ القرآن اغسل الغرفة اشاهد ترجمہ کریں ساتھ ساتھ
अक़राउल कुरान कुरान पढ़ना। मैं कुरान पढ़ रही हूँ। मैं कुरान पढ़ रही हूँ। अक्नुसुल गुरफा, मैं कमरे की सफाई कर रही हूँ। उशाहिदु तिलफाज, मैं टीवी देख रही हूँ। अक़राउ सहीफा, मैं क्या सहीफा का मतलब क्या है सर? मैं अखबार पढ़ रही हूँ। मैं अखबार पढ़ रही हूँ। अगसिलुल मलाबिस, मैं कपड़े धो रही हूँ। अक़राउल कुरान रिहाना। अक़राउल। जी सर। नेक्स्ट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर मैं अभी क्लास ज्वाइन की हूँ, यहाँ पर माजा लगाना है सर? कुछ भी नहीं लगाना, बस पढ़ने से। साक़राउल कुरान। यहाँ से अक़राउल कुरान, तर्जुमा। मैं कुरान पढ़ूंगी। ओके। सअकनुसुल गुरफा, मैं कमरा साफ करूंगी। उशाहिदुल तिलफाज, मैं टीवी देखूंगी। सअक़रअु सहीफा, मैं अखबार पढ़ूंगी। सअग़सिलुल मलाबिस, मैं कपड़े धोऊंगी। ठीक सर। नहीं। समीरा। सऊदा मंसूरी। आयशा। यस। पढ़े से। माज़ा तफ़अलु, माज़ा तकनुसु, माज़ा तुशाहिदु, तर्जुमा। माज़ा ट्रांसलेशन। तफ़अलु। आप क्या कर रहे हो? माज़ा तफ़अलु, आप क्या कर रहे हो? माज़ा तकनुसु, क्या आप झाड़ू लगा रहे हो? आप क्या स्वीप कर रहे हो, यानी कि आप किस जगह आप झाड़ू क्या लगा रहे हो? आप किस जगह झाड़ू लगा रहे हो? माज़ा तुशाहिदु, अम, आप क्या देख रहे हो? आप क्या देख रहे हो? माज़ा तफ़अलीना, तफ आप क्या कर रही हैं? आप क्या कर रही हैं? माज़ा तकनुसीना, तक तकनुसु से तकनुसीना, आप कहाँ झाड़ू लगा रही हैं? आप कहाँ झाड़ू लगा रही हैं? माज़ा तुशाहिदीना, आ, आप क्या देख रही हैं? आप क्या देख रही हैं? खान। जी सर। नेक्स्ट आप पढ़े। माज़ा सतफ़अलु, आप क्या कर रहे हो? क्या करोगे? क्या करोगे? माज़ा माज़ा सतकनुसु, आप क्या है इसका मतलब सर? आप कहाँ झाड़ू लगाओगे? आप क्या साफ करोगे? आप क्या साफ करोगे? माज़ा सतुशाहिदु, आप क्या देखोगे? माज़ा माज़ा सतफ़अलीना, आप कहाँ झाड़ू लगाओगी? माज़ा आप क्या स करेंगी? आप क्या करेगी? माज़ा माज़ा तकनुसीना, क्या है वो? तकनुसीना, इसका मतलब नहीं पता मुझे। आप कहाँ झाड़ू लगाएंगी? आप क्या साफ आप करेंगी? कहाँ जा माज़ा तुशाहिदीना, आप क्या देखेगी? मोहिद्दीन राजी। रेहाना। जी सर।
मता तज़हबु इलल मदरसती, आप स्कूल कब जाओगे। मता तज़हबु इलल बैती, आप घर कब जाओगे, घर की तरफ कब जाओगे। जुमले की मता आखिरी हरकत तज़हबु, बेहतर कि आप ना पढ़े। तज़हबुल अच्छा, अलबैत, जी, मता तज़हबु इलल मदरसा, आप स्कूल कब जाओगे। मता तज़हबु इलल बैत, आप घर कब जाओगे। मता तज़हबु इलल तबीब, आप डॉक्टर के पास कब जाओगे। मता तज़हबु इलल मस्जिद, आप मस्जिद कब जाओगे। मता तज़हबु इलल मुहंदिस, आप इंजीनियर के पास कब जाओगे। मता तज़हबु इलल अम, सर आप अपने चचा के यहाँ कब जाओगे। आप चचा के पास कब जाओगे। समीरा, सौदा जी सर। पढ़े से। अज़हबु अज़हबु साअतुल वाहिदा, मैं 1 बजे जाऊंगा। अज़हबु साअत सानिया, मैं 2 बजे जाऊंगा। अज़हबु साअत सालिसा, मैं 3 बजे जाऊंगा। अज़हबु साअत राबिया, मैं 4 बजे जाऊंगा। अज़हबु साअत खामिसा, मैं 5 बजे जाऊंगा। अज़हबु साअत सादिसा, मैं 6 बजे जाऊंगा। उसल्लिल फज्र, सौदा मंसूरी, आयशा, सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, मैंने बुक मंगाई है, लेकिन ये मुझे मतलब ये ग्रामर वाली क्लास है। ये बैना यदीक है, अल अरबिया तो बैना यदीक। ये वाली मैंने नहीं, ये नहीं करवाई मैंने प्रिंट आउट। अच्छा ठीक है। मिस आयशा, अज़हबु साअतुल उसल्लिल वाहिदता, फजरा, उसल्लिल उसल्लिल फजरा फिल मस्जिद। उसल्लिल फज्र फिल मस्जिद, मस्जिद में फजर की नमाज अदा करो। मैं फजर मस्जिद में पढ़ती हूँ। मैं फजर मस्जिद में पढ़ती हूँ। अक़राउल कुरआन फिल मुसल्ली, फिल मुसल्ला, मैं मुसल्ला मैं कुरान पाक मुसल्ली क्या होता है सर। मुसल्ला नमाज पढ़ने की पढ़ती हूँ। जगह। मैं मुसल्ला में कुरान पढ़ती हूँ। मैं मुसल्ले में कुरान पढ़ती हूँ। उशाहिदुल उशाहिदुत तिलफाजा फिल गुरफा, मैं देखती हूँ कमरे में क्या देखती हूँ। मैं टीवी अतुफिल, कमरे में देखती हूँ। मैं टीवी कमरे में देखती हूँ। अगसिलु अगसिलुल अतबाका फिल मतबखा, अतबाक, मैं प्लेटें किचन में धोती हूँ। मैं प्लेटें किचन में धोती हूँ। अगसिलुल मलाबिसा फिल हमामी, और मैं धोती हूँ हमाम, बाथरूम को कहते हैं। मैं कपड़े बाथरूम में धोती हूँ। मैं कपड़े बाथरूम में धोती हूँ। मलाबिसा कपड़े। यस। खान, जी सर। नेक्स्ट। अइना तुसल्लिल फज्र, आप फज्र का पढ़ते हो। अइना तक़रउल कुरआन, आप कुरान कहाँ पढ़ते हो। अइना तग़सिलुल मलाबिस, आप कपड़े कहाँ धोते हो। अस्वात अल मस्मूआ, अस्वात ता की आवाज़ें। तदरीब अव्वल, पहली मश्क।
इस्तमे वाहिद सुने और दोहराएं। मिस्टर रेहाना, आपने साथ साथ रिपीट करना है। जी सर। الوحدة الرابعة. الحياة اليومية. الدرس 33. الأصوات وفهم المسموع. أولا، الأصوات. التدريب الأول. استمع وأعد. طارق. طه. طارق. طه. فاطمة. فاطمة. لطيفة. لطيفة. الفطور. الفطور. الأطباق. الأطباق. तो को मोटा करने की कोशिश करें। तदरीब उस्सानी, दूसरी मश्क इस्तमे वाहिद सुने और दोहराएं। समीरा। التدريب الثاني. استمع आपने وأعد. रिपीट करना साथ साथ। طاب. تاب. طاب. تاب. طلاق. طلاق. تلاق. طلاق. طل. طل. تل. تل. طاء. طاء. تاء. تاء. طام. طام. تام. تام. أعطى. أعطى. أعتى. أغتى. استطاب. استطاب. استتاب. استتاب. أوطار. أوطار. أوتار. أوتار. فطنة. فتنة. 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 نطفة. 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 قنطة. قنطة. قناة. قنطة. مطة. مطة. مت.
متى ماط ماط مات مات يميط يميت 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 قط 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 كت التدريب الثالث तीसरी मशक इस्तेमे वाहिद सुने और दोहराएं। कोई भी स्टूडेंट इसको दोहरा सकता है अपनी मर्जी से। التدريب الثالث استمع وأعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات कोई स्टूडेंट रिपीट करे। फिर मैं ही करूँ कल ने आप ही। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والطبيبات للطيبين والطيبات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات والطور وكتاب مسطور والطور وكتاب مسطور قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين والسماء والطارق والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق وما أدراك ما الطارق كلا لينبذن في الحطمة كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة وما أدراك ما الحطمة وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له الوحدۃ الرابعہ 4th یونٹ الحیات الیومیہ روزمرہ کی زندگی الدرس الثالث والثلاثون 33واں سبق ہے فہم المسموع انڈرسٹینڈنگ آف واٹ یو ہیئر التدریب الاول پہلی مشق استمع سنو ثم دائر رقمہ فی المربع المناسب پھر مناسب ڈبے میں نمبر لگا دو اس کو نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ آرام سے کریں گے ابھی ہم مشق کر لیتے ہیں میمورائز کر لیتے ہیں عائشہ S ساعة ناس عبد first ساعة ساعة first one شاء خلق جاء علم جاء جاء second سیکنڈ نہیں ہے third one تھرڈ ون بھی نہیں ہے five 5 بھی نہیں ہے آتى ما بني إله ما first ما قيامة five قيامة كان رأى حكيم كان second غلط first غلط عمل sixth رأى كثر عمل رأى رأى
رأى صراط. Third one. صراط خلق خان جی سر. أنزل خلق پہلا. خلق انزل أنزل كذب دعا کذب كذب دعا یہ دعا مانگی. خلق اس نے بنایا. خلق اس نے جھٹلایا. كذب اتقى أنزل تیسرا أنزل اتقى اتقى اس نے جھٹلایا. كذب اتقى وہ ڈرا. اتقى دعا دعا خلق اس نے بنایا. خلق وہ ڈرا. اتقى اس نے دعا مانگی. دعا اس نے نازل کیا. أنزل ریحانہ جی سر. جنة قرية نار قرية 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 سو. Sixth one. سوء آباء أصحاب أب أصحاب. آباء أصحاب كل Sixth one. آباء زوج نذير نذير. بچہ کے لیے طفل سر. ولد بنية ولد أخ بنية. بنية خالد خلد. خالد جی خالد. عبد أخ ابن خالد. خالد خلق كل ولد خلق سمیرہ your student اتقى هدى أراد
هدى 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 أراد fourth fourth one one أراد ودرا اتقى second one اتبع أراد first one उसने इरादा أراد किया اتبع fourth one اتبع Third one. هدى third one. उसने पैरवी की Fourth. उसने इत्तिबा की اتبع fourth اتقى वो डरा اتقى third one Fourth one. هدى أراد Second. Second one. أراد second one Second. second one اتبع أرسل أرسل Second. أرسل أرسل यहाँ पे रुकते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम करेंगे यहाँ से خالد जब तक ये ख़त्म होता है इसको ये कर दें आप خالد हमेशा Third خالد one. خالد ठीक है इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मिलेंगे मास्सलाम Wa alaikum assalam.